अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूं मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। BPSC TRE 4 के लिए उर्दू का ये क्लास नंबर 74 है। आज के क्लास में हम और आप उर्दू में ड्रामे की रिवायत से मुताल्लिक़ मारूज़ी सवालात पढ़ने वाले हैं। इसी तरीके के सवालात आपको BPSC TRE 4 में पूछे जाएंगे। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। एक बार कंफर्म करा दीजिए कि हमारी आवाज़, हमारा ऑडियो और वीडियो दोनों क्लियर है, ताकि क्लास का बाज़ाब्ता आगाज़ किया जा सके, क्लास को शुरू किया जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया। क्लियर है, शुरू करेंगे और आज के क्लास का आगाज़ करें। चलिए पढ़ते हैं और आज के क्लास का आगाज़ करेंगे, आज के क्लास की शुरुआत करेंगे। तमाम साथियों से एक बार हमारी गुजारिश रहेगी कि एक बार वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि और भी जो साथी अभी तक नहीं जुड़े हैं वो जुड़ जाएं। पहला सवाल हमारी स्क्रीन पर है और कहा जा रहा है, डरामा किस ज़बान का लफ्ज़ है? फ़्रांसीसी ज़बान का, यूनानी ज़बान का, अतालवी ज़बान का, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर, डरामा किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो दोस्तों पहला सवाल है, डरामा किस ज़बान का लफ्ज़ है? देखिए, डरामा किस ज़बान का लफ्ज़ है, इस बात को बताने से पहले आपको बताऊं कि TRE 1 में पूछा गया था डरामा के क्या माना है। तो डरामा का माने है करके दिखाना, करके दिखाना, ये डरामा के माना है। और डरामा जो है ये यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है। तो यहाँ पर B ऑप्शन हमारा और आपका राइट आंसर होगा। दूसरा सवाल है, डरामे को ज़िंदगी की नक्काली किसने करार दिया है? अरस्तू ने, अफलातून ने, आगा हश्र ने, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। दूसरा सवाल है, डरामे को ज़िंदगी की नक्काली किसने करार दिया है? तो अरस्तू ने डरामे को ज़िंदगी की नक्काली करार दिया है। डरामे को ज़िंदगी की नक्काली अरस्तू ने करार दिया है। 2 नंबर का ये ऑप्शन होगा। तीसरा सवाल आपकी स्क्रीन पर है, हिंदुस्तान में ड्रामे की तारीख़ किस ज़बान के ड्रामों से शुरू होती है? हिंदी, उर्दू, संस्कृत, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, हिंदुस्तान में ड्रामे की तारीख़ किस ज़बान के ड्रामे से शुरू होती है? तो हिंदुस्तान में ड्रामे की जो तारीख़ है वो संस्कृत ज़बान के ड्रामों से शुरू होती है। और संस्कृत ड्रामे का जो मशहूर नाम है उसका नाम है कालिदास। क्या नाम है? कालिदास संस्कृत का मशहूर ड्रामा है। चौथा सवाल आपकी स्क्रीन पर, और क्या पूछा जा रहा है, उर्दू में ड्रामे की रिवायत का बाकायदा आगाज़ किन से होता है? वाजिद अली शाह, आगा हश्र काश्मीरी, अमानत लखनवी, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। उर्दू में ड्रामे की रिवायत का बाकायदा आगाज़ किन से होता है? अमानत लखनवी से होता है। यहाँ पर C ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। और आप लोगों ने भी C दिया है, कुछ लोगों ने B दिया है, कुछ लोगों ने, देखिए, आगा हश्र काश्मीरी से बाकायदा आगाज़ नहीं हुआ, बाकायदा आगाज़ अमानत लखनवी से हुआ है। ठीक है, तो C के साथ हम जाते हैं। 5वां सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि सैयद आगा हसन अमानत लखनवी का तरतीब दिया हुआ रहस इंद्र सभा के नाम से कब खेला गया? 1852, 1853, 1854, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। आगा हसन अमानत उर्दू का जो है पहला बाकायदा ड्रामा निगार तस्लीम किए जाते हैं। और इनका जो दोस्तों इंद्र सभा है, जी, जो राजा इंद्र ने मुनक्किद किया था सभा को, इंद्र सभा है ना, इसको उर्दू का पहला ड्रामा तस्लीम किया जाता है। बाकायदा की बात कर रहे हैं, अगर बाकायदा न रहे तब आगा हश्र के साथ जा सकते हैं। तो सैयद आगा हसन अमानत लखनवी का तरतीब दिया हुआ रहस इंद्र सभा के नाम से 1852 में खेला गया। यहाँ पर A ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अंग्रेजी और मराठी नाटक की मकबूलियत देखकर कुछ खाली जगह को ख्याल आया कि क्यों ना उर्दू में भी नाटक खेले जाएं। मुस्लिम रईसों को, ईसाई रईसों को, पारसी रईसों को, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। छठा सवाल है, हमने कल के क्लास में आपको यह ध्यान भी दिलवाया था कि अंग्रेजी और मराठी नाटक की मकबूलियत को देखकर कुछ पारसी रईसों को ख्याल आया कि क्यों ना उर्दू में भी नाटक खेले जाएं। साथियों, बस आपसे इतना ही कहूँगा कि ख़ुद को हर रोज़ इम्तिहान में रख, खुद को हर रोज़ इम्तिहान में रख, बालों पर काट कर उड़ान में रख, सुन के दुश्मन भी दोस्त हो जाए, सुन के दुश्मन भी दोस्त हो जाए, शहद से लफ्ज़ भी ज़बान में रख। ये तो सच है कि वो सितमगर है, ये तो सच है कि वो सितमगर है, दर पे आया है तो अमान में रख। मरहले और आने वाले हैं, मरहले और आने वाले हैं,
تیر اپنا ابھی کمان میں رکھ، وقت سب سے بڑا محاسب ہے، وقت سب سے بڑا محاسب ہے، بات اتنی میری دھیان میں رکھ، میری اتنی ساری بات کو جو ہے دھیان میں رکھ کے تیاری کیجیے۔ اگلا سوال 7 نمبر، اردو ڈرامہ راجا گوپی چند اور جلندر کب اسٹیج کیا گیا؟ 1852، 1853، 1854، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 7واں سوال آپ کی اسکرین پر، اردو ڈرامہ راجا گوپی چند اور جلندر کب اسٹیج کیا گیا؟ تو 7 نمبر کا جو سوال ہے اس کا صحیح جواب ہے بی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، بلبل بیمار درج ذیل میں کن کا ہے؟ مولوی احمد حسین، سید ابو الفضل، بہرام جی، فریدو جی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ بلبل بیمار سید ابو الفضل کا جو ڈرامہ ہے ان کے بارے میں کل بتایا تھا، سہولت عالمگیری ان کا ڈرامہ ہے جی، اور بہرام جی فریدو جی کا جو ڈرامہ ہے اس کو خورشید اس کا نام ہے۔ کیا نام ہے؟ خورشید، اور اس کو اردو کا پہلا ڈرامہ بھی کہا جاتا ہے جو وکٹوریہ کمپنی کی طرف سے پیش کیا گیا تھا۔ اور بلبل بیمار جو ڈرامہ ہے یہ مولوی احمد حسین صاحب کا ہے۔ اگلا سوال ہے، آغا حشر کشمیری خاندان سے تعلق رکھتے تھے جو خالی جگہ میں آباد ہوا؟ لکھنؤ میں، دہلی میں، بنارس میں، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ آغا حشر کشمیری کا خاندان بنارس میں آباد ہوا تھا، تو یہ 9 نمبر کا سی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 10واں سوال ہے کہ ڈرامہ آفتاب محبت کے مصنف واجد علی شاہ، آغا حشر کشمیری، امانت لکھنوی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ تو دوستو اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو یہاں پر دکھ ہی رہا ہے جی، آفتاب محبت آغا حشر کشمیری کا ڈرامہ ہے، تو 10 نمبر سوال کا کیا ہوگا؟ 10 نمبر کا بی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اور آغا حشر کا یہ پہلا ڈرامہ ہے، سن 1897 میں بنارس سے شائع ہوا تھا۔ آغا حشر کشمیری بھی سن 1879 میں پیدا ہوئے تھے۔ کب پیدا ہوئے تھے؟ 79 میں۔ کہاں پیدا ہوئے تھے؟ بنارس میں۔ اگلا سوال ہے، آغا حشر کشمیری نے خواب ہستی، خوبصورت بلا، سلور کنگ، یہودی کی لڑکی، بلوا منگل، بن دیوی وغیرہ ڈرامے کس کمپنی کے لیے لکھے تھے؟ اپنی کمپنی، کاؤس جی کی کمپنی، ارد شیر بھائی کی کمپنی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 11 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر، تو خواب ہستی، خوبصورت بلا، سلور کنگ، یہودی کی لڑکی، بلوا منگل، بن دیوی وغیرہ یہ سب ڈرامے آغا حشر کشمیری نے اپنی کمپنی کے لیے لکھے۔ سر اپلیکیشن کا نام کیا ہے؟ صبرا صدیقی جی، اپلیکیشن کا نام آپ کو شاید نہ ملے، آپ ایسا کیجئے 7008472348 اس نمبر پہ واٹس اپ کر دیجئے، آفیشیل نمبر ہے یہ ہمارا۔ اس نمبر پہ جب آپ واٹس اپ کریں گے تو آپ کو ہمارے اپلیکیشن کا لنک، ہمارے گروپ کا لنک، ساری کی ساری چیزیں آپ کو ملتی چلی جائیں گی۔ اتنا آسان ہے، آپ پلے اسٹور میں اگر ڈھونڈیے گا تو AR ڈیجیٹل ڈھونڈ سکتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ نہ ملے۔ اگلا سوال ہے، ڈرامہ انارکلی کے مصنف حبیب تنویر، آغا حشر کشمیری، امانت لکھنوی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 12 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر، ڈرامہ انارکلی کے مصنف، خواہش سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، وقت کی شاخ کو اے میرے دوست ہلانا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا۔ اپنے حصے کا دیا اگر جلانا ہے تو محنت کیجئے، اور آپ لوگوں نے صحیح جواب دیا، بہت عمدہ۔ ان میں سے کوئی نہیں ہے، کیونکہ انارکلی ڈرامہ کے مصنف کا نام ہے امتیاز علی تاج، جو چچا چھکن جیسے دوام کو جنہوں نے چچا چھکن جیسے کردار کو انہوں نے دوام بخشا۔ چچا چھکن جو ہے ان کا مزاحیہ تصنیف ہے۔ درج ذیل میں کون سا ڈرامہ حکومت کے جبر کے خلاف احتجاج کی ایک خوبصورت مثال ہے؟ شہید ناز، سلور کنگ، یہودی کی لڑکی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 13 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر، آپ کی جانکاری کے لیے بتا دوں، ABC تینوں کے تینوں ڈرامے جو ہیں یہ آغا حشر کشمیری کے ہیں۔ کن کے ہیں؟ آغا حشر کشمیری کے ہیں، جن کا خاندان کشمیری تھا لیکن بنارس میں آ کر آباد ہو گیا تھا، اور یہیں پر آغا حشر کشمیری کی پیدائش سن 1879 میں
हुई थी। ये तीनों के तीनों ड्रामे इन्हीं के हैं। और इनका जो ड्रामा यहूदी की लड़की है, ये ड्रामा हुकूमत के जबरो तशद्दुद जुल्म सितम के ख़िलाफ़ एहतजाज की एक खूबसूरत और बेहतरीन मिसाल है। अगला सवाल 14 नंबर है। चचा छक्कन किरदार के तख्लीक कार आगा हशर काश्मीरी, इम्तियाज़ अली ताज, अमानत लखनवी, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का जवाब सारे साथियों से चाहूँगा। 14 नंबर सवाल का जवाब तमाम साथियों से चाहूँगा, क्योंकि इस सवाल का जवाब मैंने आपको इशारों में दे दिया। नेहा परवीन जी, अगर आपके फ़ोन में प्ले लिस्ट नहीं है तो आप हमारे इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए ना, 748 72 348। इतना आसान है, ऑफिशियल नंबर है, आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, ऊपर वाली पट्टी पर, नीचे वाली पट्टी पर, हर जगह आ रहा है। राब्ता कीजिए, आपकी मुकम्मल रहनुमाई की जाएगी। प्ले स्टोर से भी डाउनलोड हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इम्तियाज़ अली ताज जो है चचा छक्कन के किरदार के जो है तख्लीक़कार हैं, और आप लोगों ने भी सही जवाब दिया है। अगला सवाल, खाना जंगी, हब्बा खातून, आजमाइश, हीरो इनकी तलाश और खेती दर्ज झेल में किनके मशहूर ड्रामे हैं? मोहम्मद मुजीब, इम्तियाज़ अली ताज, हबीब तनवीर, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 15वां सवाल आपकी स्क्रीन पर। खाना जंगी, हब्बा खातून, आजमाइश, हीरोइन की तलाश और खेती मोहम्मद मुजीब के ड्रामे हैं। तो 15 नंबर का ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। और मोहम्मद मुजीब साहब की जो पैदाइश है दोस्तों जी, बहलोल गढ़ी एक जगह है बाराबंकी यूपी में। कहाँ? बहलोल गढ़ी बाराबंकी यूपी में एक जगह है, वहीं पर इनकी पैदाइश हुई थी सन 1902 में। ये सब इन्हीं के मशहूर ड्रामे हैं। हबीब तनवीर कहाँ पैदा हुए? लखनऊ में, दिल्ली में, लाहौर में, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। हबीब तनवीर की जो पैदाइश हुई थी, इनका असल नाम क्या है मालूम? हबीब तनवीर का जो असल नाम है दोस्तों, हबीब तनवीर नहीं बल्कि हबीब अहमद ख़ां। क्या नाम है इनका? हबीब अहमद ख़ां हबीब तनवीर का असल नाम है। और तनवीर जो आप देख रहे हैं ना, ये इनका तखल्लुस है ना। और ये ऊपर जो निशान मैंने लिखा है दोस्तों, ये तखल्लुस की ही अलामत है। 1923 में छत्तीसगढ़ में ही पैदा हुए थे, यहाँ पर नहीं है, इस वजह से हस्बे बाला में से कोई नहीं इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, लंदन और जर्मनी में ड्रामे की तकनीक पर महारत किसने हासिल की? अमानत लखनवी, इम्तियाज़ अली ताज, हबीब तनवीर, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 17 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर। लंदन और जर्मनी में ड्रामे की तकनीक पर महारत किसने हासिल की? लंदन और जर्मनी में ड्रामे की तकनीक पर महारत हबीब तनवीर ने ही की थी। सी ऑप्शन राइट होगा। अगला सवाल है, इप्टा की सरगर्मियों ने किनको अपनी तरफ मुतवज्जह किया और वो इप्टा से वाबस्ता हो गए? अमानत लखनवी, हबीब तनवीर, इम्तियाज़ अली ताज, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इप्टा होता क्या है। इप्टा का जो फुल फॉर्म है, आई से इंडियन, पी से प्यूपल, और टी से थिएटर, और ए से एसोसिएशन। जी, इंडियन पीपल थिएटर एसोसिएशन की सरगर्मियों ने किनको अपनी तरफ मुतवज्जह किया और वो इप्टा से वाबस्ता हो गए? जी, 18 नंबर सवाल है। तो हबीब तनवीर ही हैं जो दोस्तों इंडियन पीपल थिएटर एसोसिएशन से क्या हुए थे? वाबस्ता हुए थे। तो 18 का बी ऑप्शन राइट होगा। हबीब तनवीर का ड्रामा आगरा बाजार कब शाये हुआ था? चलिए, कब शाये हुआ था तो हम आंसर में बताएंगे। हबीब तनवीर का ड्रामा आगरा बाजार किन पर लिखा हुआ है? कमेंट करके बताइए तो, किन पर लिखा गया ड्रामा है? किन पर लिखा गया ड्रामा है? हबीब तनवीर का ड्रामा आगरा बाजार 1954 में शाये हुआ, 1955 में, 1956 में, एक से ज़ायद, या फिर इनमें से कोई नहीं। 19 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर है, सही जवाब क्या होगा? और आपको बताऊं, आगरा बाजार की ही शोहरत और मकबूलियत की वजह से इनको दोस्तों लंदन की, कहाँ की? लंदन की जो रॉयल एकेडमी ऑफ ड्रामेटिक आर्ट में तरबियत हासिल करने का इनको मौका दिया गया था, इसी आगरा बाजार की मकबूलियत की वजह से। और दोस्तों ये शाये हुआ था सन 1954 को। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, क्या बात है, माशाल्लाह, दिल खुश कर देते हैं आप लोग नज़ीर अकबर आबादी के ऊपर। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। इस तरीके से कुछ चीज़ें आपको एक्स्ट्रा याद हो जाएंगी। ड्रामा सूखे दरख्त धुएं के आंचल के मुसन्निफ मोहम्मद मुजीब, हबीब तनवीर, इब्राहिम यूसुफ, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। चलिए माशाल्लाह, बहुत उम्दा। कुछ लोग जो है ना खामोशी से सिर्फ क्लास देखते हैं, उनको लगता है कि मेरा नाम भी शो हो जाएगा और सर मेरा नाम ले लेंगे,
میرے بھائی ایسی بات نہیں ہے، جب آپ سوال کا جواب کمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو کیا ہوتا ہے نا، آپ کے ذہن میں چیزیں بیٹھتی جاتی ہیں۔ ڈرامہ سوکھے درخت دھوئیں کے آنچل کے مصنف کا نام ابراہیم یوسف ہے۔ ابراہیم یوسف کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کی پیدائش ہوئی تھی بھوپال مدھیہ پردیش میں، اور یہ پیدا ہوئے تھے سن 1925 میں بھوپال مدھیہ پردیش میں، اور ان کا اصل میدان ڈرامہ نگاری ہی تھا۔ اگلا سوال ہے، مٹی کی گاڑی، گاؤں کا نام، سسرال، مور نام داماد اور چرن داس چور جیسے ڈرامے کس نے اسٹیج کیے؟ محمد مجیب، حبیب تنویر، ابراہیم یوسف، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 21واں سوال آپ کی اسکرین پر۔ جی ایک بار ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجیے گا، بیل آئیکن گھنٹی والا آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا، اپلیکیشن کو ضرور ڈاؤن لوڈ کر لیجیے، وائرل ٹیسٹ آپ دے پائیں گے۔ لنک آپ کو ڈسکرپشن میں ملے گا، ٹیلی گرام اور واٹس ایپ گروپ کا بھی لنک ہے، ضرور جوائن ہو جائیے۔ وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا، وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا، مسئلہ اس پھول کا ہے یہ پھول کدھر جائے گا۔ تو اس پھول کے لیے ایک لائک تو بنتا ہے بھائی، ایک لائک ضرور کر دیجیے گا۔ تو دوستو آپ لوگوں نے 21 نمبر کا بی آپشن دیا ہے، کچھ لوگوں نے سی دیا ہے جو کہ غلط آنسر ہے، بی از دا رائٹ آنسر، اور زیادہ تر ساتھیوں نے بھی بی ہی آپشن دیا ہے، صحیح جواب ہے۔ کس نے پریم چند کے مشہور افسانے شطرنج کی بازی کو ڈرامے کی شکل میں ڈھالا؟ محمد مجیب، امتیاز علی تاج، ابراہیم یوسف، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 22 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر، صحیح جواب کیا ہونا چاہیے؟ کس نے پریم چند کے مشہور افسانے شطرنج کی بازی کو ڈرامے کی شکل میں ڈھالا؟ محمد مجیب، امتیاز علی تاج، ابراہیم یوسف، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 22 نمبر کا جواب ای آنا شروع ہوا ہے، کچھ لوگوں نے اے دیا ہے جو کہ غلط ہے، کچھ نے بی دیا ہے جو کہ غلط ہے، بلکہ حبیب تنویر نے پریم چند کے مشہور افسانے شطرنج کی بازی کو ڈرامے کی شکل میں ڈھالا۔ تو کیا ہو جائے گا نام؟ حبیب تنویر، اور ان کا نام کسی بھی آپشن میں آپ کو دکھ رہا ہے؟ نہیں دکھ رہا نا، اسی وجہ سے حسب بالا میں سے کوئی نہیں اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ کیا آپ بھی کرنا چاہ رہے ہیں بی پی ایس سی کوالیفائیڈ، یو جی سی نیٹ، ایس ٹی ای ٹی، ٹی جی ٹی، پی جی ٹی، یا پھر اردو میں کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان کی معیاری تیاری؟ تو آج ہی انتخاب کریں اپنے پسندیدہ یوٹیوب چینل اے آر ڈیجیٹل کا، جہاں ملیں گے عمدہ نوٹس اور نصاب کے مطابق مواد، ہر مواد کے معروضی سوالات، اور ملیں گے آپ کو ماسٹر نوٹس بالکل نصاب کے مطابق۔ ان سب کو حاصل کرنے کے لیے آج ہی جوائن کریں ہمارا ٹیلی گرام چینل اور واٹس ایپ گروپ، اس کا لنک ملے گا آپ کو ڈسکرپشن میں۔ خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، وقت کی شاخ کو اے دوست ہلانا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا۔ اگلا سوال آپ کی اسکرین پر، کس نے 150 سے زیادہ یک بابی ڈرامے تحریر کیے ہیں؟ محمد مجیب، حبیب تنویر، ابراہیم یوسف، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 23 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر، کس نے 150 سے زیادہ یک بابی ڈرامے تحریر کیے ہیں؟ جنہوں نے دوستو 150 سے زیادہ یک بابی ڈرامے تحریر کیے ان کا نام ہے ابراہیم یوسف، اور ان کی پیدائش کہاں ہوئی تھی؟ ان کی پیدائش ہوئی تھی بھوپال میں، اور کب ہوئی تھی؟ سن 1925 میں ابراہیم یوسف صاحب پیدا ہوئے تھے، اور دوستو ڈرامہ نگاری ان کا اصل میدان تھا۔ ابراہیم یوسف کا اصل میدان کیا تھا؟ ڈرامہ نگاری۔ درج ذیل میں کس نے ڈرامہ نگاری کا آغاز ریڈیائی ڈرامے سے کیا؟ محمد حسن، ابراہیم یوسف، محمد مجیب، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 24واں سوال آپ کی اسکرین پر، صحیح جواب کیا ہوگا؟ خیر، تو محمد حسن نے دوستو ڈرامہ نگاری کا جو آغاز ہے ریڈیائی ڈرامے سے کیا، اور محمد حسن ان کی پیدائش 1925 یا پھر این سی آر ٹی کہتا ہے کہ 26 میں یہ جو ہے پیدا ہوئے۔ اور دوستو محمد حسن صاحب مطلب نقاد کے طور پر بہت زیادہ مشہور ہے۔ کس کے؟ نقاد کے طور پر، تنقید نگار کے طور پر۔ اگلا سوال، اردو میں منظوم ڈراموں کی شروعات آغا حشر کاشمیری، واجد علی شاہ، امانت حسن لکھنوی کس نے کی؟ ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 25واں سوال آپ کی اسکرین پر، اردو میں منظوم ڈرامے کی شروعات کس نے کی؟ اردو میں منظوم ڈرامے کی شروعات جو کی ہے واجد علی شاہ نے کی ہے، بی آپشن آپ کا رائٹ آنسر ہوگا۔ چلیے بتائیے کہ اردو میں منظوم ڈرامے کی شروعات واجد علی شاہ نے کس ڈرامے سے کی؟ کمنٹ کر کے بتائیے کس ڈرامے سے واجد علی شاہ نے منظوم ڈرامے کی شروعات کی۔
अगला सवाल 26 नंबर, किनके रेडियाई ड्रामों का मजमुआ पैसा और परछाई है? वाजिद अली शाह, इब्राहिम यूसुफ, मोहम्मद हसन, एक से जायद, इनमें से कोई नहीं। 26वां सवाल आपकी स्क्रीन पर है। तो दोस्तों रेडियाई ड्रामों का मजमुआ पैसा और परछाई मोहम्मद हसन का है, सी ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल 27 नंबर अगर देखेंगे, बच्चों के लिए लिखी गई किताब आओ ड्रामा करें किनकी है, जो ड्रामे के फन को समझने के लिए मुफीद और कारआमद है? ये सवाल यूजीसी नेट का भी पूछा गया सवाल है। मोहम्मद हसन, मोहम्मद मुजीब, इब्राहिम यूसुफ, एक से जायद, इनमें से कोई नहीं। 27 नंबर, आओ ड्रामा करें किनकी किताब है, जो फन ड्रामा को समझने के लिए मुफीद और कारआमद है, फ़ायदामंद है। 27 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर। तो आओ ड्रामा करें ये मोहम्मद मुजीब साहब की किताब है, जो फ़न ड्रामा को समझने के लिए मुफीद और कारआमद है। मोहम्मद मुजीब साहब के बारे में थोड़ी देर पहले बताया था कि बहलोलगढ़ी बाराबंकी यूपी में मोहम्मद मुजीब साहब की पैदाइश हुई सन 1902 ईस्वी में। अगला सवाल, इंद्र सभा किस अहद में लिखी गई? अहद का मतलब किस बादशाह के ज़माने में लिखी गई? वाजिद अली शाह, कुली कुतुब शाह, बहादुर शाह जफ़र, एक से जायद, इनमें से कोई नहीं। 28 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर। 28 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर, इंद्र सभा किस अहद में लिखी गई, किस ज़माने में लिखी गई? कुली कुतुब शाह का ताल्लुक़ दक्कन से है, कट जाएगा। बहादुर शाह जफ़र का ताल्लुक़ दिल्ली से है, कट जाएगा। बल्कि लखनऊ से ताल्लुक़ रखने वाले वाजिद अली शाह, इन्हीं के ज़माने में इंद्र सभा ड्रामा जो है ये लिखी गई, खेली गई। अगला सवाल 29 नंबर है, मुंदरजा झेल में मंजूम ड्रामा कौन सा है? अनारकली, इंद्र सभा, ज़िहाक, एक से जायद, इनमें से कोई नहीं। जी 29 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर। सही जवाब क्या होगा? मुंदरजा झेल में मंजूम ड्रामा कौन सा है? मैं बहुत बार ये शेर सुना चुका हूँ और फिर से सुना रहा हूँ कि सफ़र में धूप तो होगी जो चल सको तो चलो, सफ़र में धूप तो होगी जो चल सको तो चलो, सभी हैं भीड़ में तुम भी निकल सको तो चलो, किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं, तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो। बीपीएससी टीआरई 4 में बहुत भीड़ होने वाला है। अगर आप निकलना चाह रहे हैं इस भीड़ से और बनना चाह रहे हैं टीचर, अपना ख्वाब पूरा करना चाह रहे हैं टीचर बनने का, तो मेहनत से तैयारी कीजिए ताकि आप अपने ख्वाब को, ताकि आप अपने सपने को पूरा कर सकें, अपने वालिदैन के, अपने माँ बाप के ख्वाब को पूरा कर सकें, ताकि आपके वालिदैन ये कह सकें फ़ख्र से कि हाँ मेरा बेटा भी टीचर है। इन चीज़ों को जहन में रख के तैयारी कीजिए। फजूल के कमेंट से, फजूल के मोबाइल चलाने से, वीडियो, ड्रामा, न्यूज़, सीरियल, इन चीज़ों को देखने से बेहतर है कि आप मेहनत से तैयारी करें मेरे भाई, तभी आप टीचर बन पाएंगे। क्योंकि बीपीएससी क्वालिफाई करना इतना आसान नहीं है जितना हम और आप समझते हैं। तो मुंदरजा झेल में जो मंजूम ड्रामा है उसका नाम है इंद्र सभा। कमेंट करके बताइए कि इंद्र सभा किनका लिखा ड्रामा है, इंद्र सभा ड्रामा किनका लिखा हुआ है। कुछ लोग जो है इस सवाल का, कुछ लोग ई ऑप्शन दे रहे हैं, कुछ लोग जो है दोस्तों बी ऑप्शन दे रहे हैं, कुछ लोग ए ऑप्शन दे रहे हैं। तो इस तरीके से काम नहीं चलेगा, थ्योरी क्लास को भी ज़रूर देखिएगा। सबरा सिद्दीकी कह रही हैं कि मैं तो अब्बू के ख्वाब को पूरा करूँगी। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारी दुआएं, नेक ख्वाहिशात आप सबके साथ हैं। आप सब क्वालिफाई करें, आप सब जो है बीपीएससी पास करें, टीचर बने, हमारी भी दिली यही ख्वाहिश है और इंशाअल्लाह आप लोग करेंगे। तो इंद्र सभा इज़ द राइट आंसर। अगला सवाल आज के क्लास का आखिरी सवाल हुआ चाहता है, उर्दू ड्रामा का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? अमानत लखनवी, इम्तियाज़ अली ताज, आगा हश्र काश्मीरी, एक से जायद, इनमें से कोई नहीं। आप लोग भागिएगा नहीं, आप लोगों से एक गुजारिश है, उर्दू ड्रामा का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? अमानत लखनवी, इम्तियाज़ अली ताज, आगा हश्र काश्मीरी, एक से जायद, इनमें से कोई नहीं। तो आप सब बखूबी जानते हैं कि उर्दू ड्रामे का जो शेक्सपियर है ये आगा हश्र काश्मीरी को कहा जाता है। तो सी ऑप्शन हमारे आज के आखिरी सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। इंशाल्लाह अगले क्लास में हम पढ़ने वाले हैं तंज़ो मिज़ाह की रिवायत। क्या पढ़ने वाले हैं? तंज़ो मिज़ाह की रिवायत। इंशाल्लाह इसका थ्योरी पढ़ेंगे, फिर जो है दोस्तों हम चलेंगे मारूज़ी सवालात की तरफ। कमेंट है कि बाकायदा ड्रामा निगार आगा हश्र काश्मीरी लिखा है। देखिए आगा हश्र काश्मीरी जो हैं बाकायदा इनको नहीं माना जाता है, हालांकि
پہلے ڈرامہ نگار مانے جاتے ہیں لیکن پہلے باقاعدہ ڈرامہ نگار نہیں مانے جاتے ہیں، دونوں میں الگ الگ فرق ہے۔ پہلے ڈرامہ نگار مانے جاتے ہیں آغا حشر، جی آغا حشر پہلے ڈرامہ نگار تو مانے جاتے ہیں لیکن پہلے باقاعدہ ڈرامہ نگار نہیں مانے جاتے ہیں، اس کا خیال رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ چلیے، امید کہ آپ کا ڈاؤٹ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ انشاءاللہ آپ سب کے لیے ہماری دعائیں ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی کی منزل سے ہمکنار کرے۔ تو یہ ساری باتیں تھیں، انشاءاللہ جلد ملیں گے کسی اور کلاس کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، تیاری جاری رکھیے گا، انشاءاللہ کامیابی آپ سب کا قدم چومے گی۔ مجھے دیجیے اجازت، السلام علیکم۔